पर्दा छोड़ने वाली औरत का खौफनाक अंजाम। कब्र में आग ही आग। जब कब्र में बेपर्दगी का हिसाब शुरू हुआ तो ऐसी सजा की चीखें बंद ना हुई। अस्सलामुअलैकुम। आज की वीडियो बहुत ख़ास है मेरी प्यारी माओ, बहनों, बेटियों के लिए। आज हम बात करेंगे पर्दे की पाबंदी ना करने वाली औरत के लिए कब्र के आज़ाब। बेपर्दा औरत की कब्र में चीखें, एक होलनाक अंजाम। ऐ सुनने वाले, कभी तूने सोचा है कि बेपर्दा औरत की ज़िंदगी सिर्फ दुनिया तक महदूद नहीं रहती, बल्कि इसका असर कब्र तक जाता है। कब्र वो मकाम है जहाँ इंसान की असल हकीकत खुलती है, जहाँ ना ज़ेब व ज़ीनत चलती है, ना दुनिया की तारीफ़ें, ना सोशल मीडिया के लाइक्स, ना लोगों की वाह वाह। वहाँ सिर्फ एमाल साथ होते हैं और एमाल ही फैसला करते हैं कि कब्र जन्नत के बाग बनेगी, जहन्नुम के गढ़ों में से एक गढ़ा बनेगी। इस्लाम ने औरतों को इज्जत दी है, पर्दे की चादर इसके लिए हिफाजत का हिसार बनाया है। मगर अफसोस कि आज बहुत सी औरतें पर्दे को बोझ समझ बैठी, हालांकि यही पर्दा क़यामत के दिन इनके लिए ढाल बनेगा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि औरत पर्दे में रहने की चीज़ है, और एक रवायत में आया है कि जो औरत बिना ज़रूरत अपने बदन की नुमाइश करती है वो फितना बन जाती है, और फितना फैलाने वालों के लिए सख्त वईद है। बेपर्दगी सिर्फ कपड़ों की कमी का नाम नहीं, बल्कि अल्लाह के हुक्म की नाफरमानी है, और नाफरमानी कब्र में सबसे पहले पकड़ती है। कहते हैं कि एक मर्तबा एक आलमी दीन ने ख्वाब में एक औरत को देखा जो दुनिया में बेपर्दगी इख्तियार करती थी। ख्वाब में देखा कि वो कब्र में सख्त अजाब में मुब्तला है, इसका चेहरा आग से जलाया जा रहा है। जब पूछा गया कि यह अजाब क्यों, तो जवाब मिला कि दुनिया में चेहरा छुपाया नहीं, अल्लाह का हुक्म तोड़ा, लोगों की नज़र बनने का शौक रखा, नतीजा ये निकल रहा है। ये पहला वाक़या संभाल कर सुनने वाला ये दुनिया की हकीकत नहीं बल्कि कब्र की सच्चाई है। बेपर्दा कदम चलने वाली औरत जब कब्र में जाती है तो इसके अमाल इसके सामने आ जाते हैं। फरिश्ते सवाल करते हैं, क्या तूने रब का हुक्म माना? क्या तूने अपने जिस्म को इस तरह ढांपा जिस तरह रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिखाया? अगर जवाब में नाफरमानी हो तो कब्र तंग होने लगती है। हदीस में आता है कि जिस औरत ने खुशबू लगाकर घर से बाहर कदम रखा ताकि गैर मर्द इसकी खुशबू महसूस करे, वो जानिया के दर्जे में लिखी जाती है। सोचो, अगर खुशबू तक का ये हुक्म है तो लिबास और पर्दे का क्या हुक्म होगा। दूसरी जगह नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि दो किस्म के लोग जहन्नुम में जाएंगे जिन्हें मैंने नहीं देखा। एक वो औरतें जो कपड़े पहनकर भी नंगी होंगी, यानी जदीद फैशन, बारीक लिबास, जिस्म की साख्त नुमाया करना, ये सब कब्र आखिरत की बर्बादी का रास्ता है। सुनो एक और वाक़या। मिस्र में एक लड़की थी जो बहुत फैशन करती थी। बेपर्दगी इसका शौक था। लोग इसे समझाते मगर वो कहती कि अल्लाह दिल देखता है, कपड़े नहीं। चंद साल बाद वो एक हादसे में जाँ बहक हो गई। गुस्ल देने वाली औरत चीख उठी, कहती थी इसका जिस्म सख्त हो चुका था, ऐसे जैसे पत्थर बन गया हो। कपड़ा हटाते ही बदन कड़कड़ाता, जैसे अंदर से कोई अजाब ने पकड़ रखा हो। इसकी माँ रोते हुए कहती थी कि मैंने इसे समझाया मगर ये दुनिया की चमक में खो गई। आलिम ने फरमाया जो औरत दुनिया में बेहयाई की तरह बढ़े, अल्लाह इसके जिस्म से बरकत उठा लेता है और कब्र में सख्ती बढ़ा दी जाती है। ये वाक़या महज कहानी नहीं बल्कि इबरत के लिए जिंदा नक्श है कि बेपर्दगी सिर्फ दुनिया में नहीं बल्कि कब्र तक पीछा करती है। कब्र में जब फरिश्ते नकरीन आते हैं तो वो आमाल की रोशनी देखते हैं, मगर बेपर्दा औरत के अमाल में जब अल्लाह के हुक्म की मुखालफत होती है तो इसके लिए कब्र अंधेरी हो जाती है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कब्र या तो जन्नत का बाग है या जहन्नुम का गढ़ा, और बेपर्दगी जिसे गुनाह कब्र को गढ़ा बनाने वाले गुनाहों में शुमार होते हैं, क्योंकि ये अल्लाह के वाज़े हुक्म की नाफरमानी है। आज की औरत सोशल मीडिया के फैशंस, मार्केटों के ट्रेंड्स और दुनिया के मयार के पीछे भागती है, मगर कब्र का मयार सिर्फ अल्लाह की अतात है। जब कब्र में बेपर्दगी का हिसाब शुरू हुआ, ऐसी सज़ा की चीखें बंद ना हुई। जब बेपर्दा औरत को कब्र ने ठुकरा दिया। एक लर्जा देने वाला वाक़या। एक बस्ती में फातिमा नाम की एक औरत रहती थी, हसन ज़ेबाई में मिसाल, मगर अफसोस कि बेपर्दगी और दुनियावी नुमाइश इसकी कमज़ोर थी। लोग इसे बारहा समझाते कि बहन पर्दा औरत की इज्जत है, मगर वो हंसती और कहती कि अल्लाह दिल देखता है, कपड़े नहीं। इसका फैशन, मेकअप और बनाव सिंगार इसकी पहचान बन गया था, यहाँ तक कि घर से निकलते वक्त भी वो चेहरा ढांपने को तंगी समझती। एक दिन इसके वालिद ने गुस्से में कहा कि बेटी, अल्लाह के हुक्म का मजाक ना बना।
ورنہ قبر کی پکڑ بہت سخت ہوگی۔ مگر وہ دنیا کی رونق میں گم تھی۔ پھر ایک رات ایسے ہوا کہ قریبی شہر جاتے ہوئے سڑک پر اس کی گاڑی کو حادثہ پیش آیا اور وہ موقع پر ہی چل بسی۔ موت تو مقدر تھی، مگر اصل حقیقت تو اس وقت سامنے آئی جب اسے غسل دینے کے لیے عورتیں جمع ہوئی۔ غسل دینے والی بڑی عمر کی خاتون نے جیسے اس کے چہرے سے کپڑے ہٹایا تو گھبرا کر پیچھے ہٹ گئی۔ وہ کہتی تھی کہ فاطمہ کا چہرہ سخت سیاہ ہو چکا تھا، جیسے آگ نے جھلسا دیا ہو۔ اس کے جسم پر نشان تھے جو کسی عام حادثے کے نہ تھے، بلکہ کچھ ایسا لگ رہا تھا جیسے اندر سے کوئی عذاب اس پر مسلط ہو چکا ہو۔ پانی اس کے جسم کو لگتا تو جلد سکڑتی جیسے آگ کی لپیٹ ہو۔ عورتیں کانپ رہی تھی اور کہہ رہی تھی کہ ہم نے زندگی میں ایسی کیفیت نہیں دیکھی۔ جب غسل مکمل ہوا اور اسے قبر کی طرف لے جایا گیا تو دفنانے والے مردوں نے گواہی دی کہ قبر بہت تنگ محسوس ہو رہی ہے، جیسے زمین خود اسے قبول نہیں کر رہی۔ دفنانے کے بعد اس کی ماں رات بھر رو کر اللہ سے معافی مانگتی رہی۔ اس کی آنکھ لگ گئی تو خواب میں دیکھا کہ اس کی بیٹی ایک اندھیری قبر میں بیٹھی ہے۔ قبر کی دیواریں اس پہ مسلسل دباؤ ڈال رہی ہیں، اس کے سر پر شعلے برس رہے ہیں اور وہ چیخ کر کہہ رہی ہے، امی دنیا میں آپ نے سمجھایا مگر میں نے نہیں مانا۔ میں لوگوں کی تعریفوں کے پیچھے بھاگتی رہی، ہر دن بے پردگی کو آزادی سمجھتی رہی۔ اب دیکھیے میری آزادی نے قبر میں مجھے کہاں لا کھڑا کیا ہے۔ یہاں فیشن کام نہیں آتا، یہاں جسم کی نمائش کے جواب میں آگ کا عذاب ہے، یہاں اللہ کے حکم کی خلاف ورزی کا بدلہ مل رہا ہے۔ امی میری مدد کریں، مگر یہاں کوئی مدد نہیں کرتا۔ یہ سنتے ہی ماں چیخ کر اٹھ بیٹھی، آنسو بہتے رہے اور وہ کہتی رہی کہ کاش میری بیٹی نے دنیا میں پردہ کر لیا ہوتا، کاش اس نے اللہ کے حکم کو مذاق نہ سمجھا ہوتا۔ کچھ دن بعد وہی عالم دین اس گھر آئے اور ماں کی حالت سن کر فرمایا، جو عورت دنیا میں پردہ چھوڑتی ہے اللہ اس کے نور سے برکت اٹھا لیتا ہے۔ بے پردگی اللہ کی نافرمانی ہے اور نافرمانی قبر میں سب سے پہلے پکڑتی ہے۔ لوگ آج پردہ چھوڑ کر آزادی سمجھتے ہیں، مگر حقیقت یہ ہے کہ پردہ نہ کرنے والوں کے لیے قبر آزادی نہیں بلکہ تنگی اور سختی کا پہلا دروازہ بن جاتی ہے، اور جو عورت اللہ کے حکم پر چلتی ہے اس کا پردہ قبر کی روشنی بن جاتا ہے۔ یہ واقعہ اس علاقے کے ہر شخص کے لیے نشان عبرت بن گیا اور بہت سی عورتوں نے اس واقعے کے بعد پردہ اپنا لیا کہ کہیں قبر میں وہ کیفیت نہ ہو جس کا منظر اس کی ماں نے خواب میں دیکھا۔ دنیا میں بے پردگی سے تو لوگ تعریف کر دیں گے، مگر قبر میں صرف اعمال بولیں گے۔ سوچ کہ وہ عورت جو غیر مردوں کے سامنے زینت کرتی ہے، ٹک ٹاک اور انسٹاگرام کے لیے ویڈیوز بناتی ہے، گھر سے نکلتے وقت جسم کی نمائش کرتی ہے، یہ سب کچھ قبر میں آگ بن کر سامنے آئے گا۔ ایک عورت، حدیث میں آیا ہے کہ عورت سب سے زیادہ اللہ کے قریب اس وقت ہوتی ہے جب وہ پردے میں ہو، مگر آج عورت سب سے زیادہ دور اسی وقت ہوتی ہے جب وہ پردہ چھوڑ دیتی ہے۔ بے پردگی صرف جسم کھولنے کا نام نہیں بلکہ اللہ کی نافرمانی کا اعلان ہے، اور قبر میں نافرمان کے لیے کوئی آسان نہیں۔ قبر میں پہلی رات جب انسان تنہا ہوتا ہے تو بے پردگی والی عورت کو اس کا ہر وہ لمحہ یاد دلایا جاتا ہے جب اس نے حکم الہی کو پس پشت ڈالا تھا۔ قبر کی مٹی اس کے بدن کو دباتی ہے، فرشتے سخت سوال کرتے ہیں، چہرے سے نور اٹھا لیا جاتا ہے کیونکہ دنیا میں اس نے چہرہ پردے سے نہیں چھپایا تھا۔ اے بہن، پردہ بوجھ نہیں عزت ہے، پردہ قید نہیں حفاظت ہے، پردہ مشکل نہیں بلکہ آخرت کی کامیابی ہے۔ آج ایک قدم پردے کی طرف بڑھا لو، کل قبر میں روشنی بن جائے گا، ورنہ قبر کی تاریکی کسی فیشن، کسی میک اپ، کسی زیور سے دور نہیں ہوتی۔ اللہ نے حکم دیا ہے، وجہ اس کی حکمت ہے، اور جو اللہ کے حکم کو مانے گا اس کے لیے قبر بھی جنت کے باغوں میں سے باغ بنے گی۔ بلا وجہ زینت دکھانا، باریک لباس پہننا، جسم کی نمائش کرنا، یہ سب عذاب کا راستہ ہے، اور یہ عذاب کوئی معمولی نہیں۔ قبر کی مٹی انسان کو دباتی ہے، یہاں تک کہ پسلیاں ایک دوسرے میں پیوست ہو جاتی ہے۔ اللہ ہمیں عبرت دے اور ہماری بہنوں کو پردے کی توفیق دے تاکہ نہ دنیا برباد ہو نہ آخرت الہی۔ یا رب العالمین، یا غفور الرحیم، ہمیں نفس کی برائیوں سے بچا، بے پردگی اور گناہوں سے ہدایت کی طرف پھیر دے، ہمارے دلوں میں حیا، تقوی اور پاکیزگی پیدا کر، قبر کی تاریکی کو ہمارے لیے روشن بنا، عذاب قبر، فتنہ دنیا اور شیطان کے شر سے ہماری حفاظت فرما، جو بھٹک گئے ہیں انہیں سیدھے راستے پر لا، ہمارے ایمان، پردے، رزق اور آخرت میں برکت عطا فرما۔ اے اللہ، ہماری لغزشوں کو مٹا دے، ہمیں موت کی سختیوں اور قبر کے عذاب سے پناہ دے،
اور قیامت کے دن ہمیں اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شفاعت نصیب فرما۔ آمین ثم آمین یا رب العالمین۔